मौला अली अलैहि सलाम फरमाते हैं, अगर दोस्ती तुम्हारी कमजोरी है तो तुम दुनिया के सबसे ताकतवर इंसान हो। नफ्सियात के मुताबिक 15 मिनट हंसना जिस्म के लिए इतना ही फायदेमंद है जितना 2 घंटे सोना। बेध्यानी से सिर्फ फूल ही नहीं, इंसान भी सूख जाते हैं। जिन लोगों का फेवरेट कलर ब्लैक एंड ग्रीन होता है वो बहुत ज़हीन और मजहब से मोहब्बत करने वाले होते हैं। जो लोग वरासत टाइम पर तकसीम नहीं करते उनके बहुत सारे वारसों का इंतकाल हो जाता है पर उन्हें हिस्सा नहीं मिलता। जो बंदा हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ ले वो मरते ही जन्नत में दाखिल होगा। वक्त का पंछी और दरिया की लहर किसी का इंतजार नहीं करते और यही असूल औरत का भी है। अल्हम्दुलिल्लाह बोले और याद रखें आपकी जिंदगी बहुत सारे लोगों से बेहतर है। माहिर नफ्सियात शायद ना माने लेकिन जहनी बीमारियों के सबसे बड़े जिम्मेदार अपने घर वाले होते हैं। माशरे का नंबर तो आता ही बहुत बाद में है। जिंदगी में एक बात हमेशा याद रखें, मक्खन लगाने वालों के हाथों में हमेशा चाकू होता है। एक शौहर अपनी बीवी के आधे से ज्यादा शौक इसलिए मार देता है कि घर वाले क्या कहेंगे। जिन औरतों के शौहर साथ देते हैं बस वही रानी बनी बैठी है, वरना कोई बच्चों के लिए जी रही है तो कोई ससुराल और मैके की इज्जत की खातिर जी रही है। जब बीवी तुम्हारे लिए अपना बचपन, अपना आंगन और अपने घर वालों को छोड़ कर आती है तो क्या तुम उसके लिए अपनी अना, अपना गुस्सा और अपनी अकड़ नहीं छोड़ सकते। ख्वाहिश के सांप को इब्तदा में ही मार देना चाहिए। अगर देर करोगे तो ये बढ़ते बढ़ते अजदा बनकर तुम्हारे काबू से बाहर हो जाएगा। चीनी कहावत है, अगर तुम सच में किसी की मदद करना चाहते हो तो उसको मछली देने की बजाय मछली पकड़ना सिखा दो। अपनी तो मोहब्बत की बस इतनी सी कहानी है, टूटी हुई कश्ती है, ठहरा हुआ पानी है। एक फूल किताबों में दम तोड़ चुका है, कुछ याद नहीं आता ये किसकी निशानी है। मोहब्बत से इत्मीनान होना आप खयानत से रोकता है। आपको जिससे मोहब्बत है अगर उससे मुतमईन है तो चाहे वो दूर ही क्यों ना हो आप किसी और को नहीं देखेंगे। किसी औरत का शौहर अगर गैर औरत के पास जाए तो औरत को समझ लेना चाहिए कि वो अपने शौहर को खुशी और सुकून देने में नाकाम हो चुकी है। तुम्हारे हाथों से टूटी हुई औरत अगर फिर भी तुम्हारे लिए दिल का दरवाजा खुला रखे तो इससे ज्यादा बहादुर, मुखलिस और वफादार औरत कोई हो ही नहीं सकती। बेहतरीन औरत वही है जिसकी हुदूद उसने खुद मुतय्यन की हों और हर हाल में उनकी पासदारी करे, जो खुद से वफादार हो, सही और गलत का फर्क पहचानती हो और जो बतौर लड़की, बेटी, बहन, माँ काबिले भरोसा हो। शादीशुदा औरतों से गुजारिश है कि झूठी हमदर्दी करने वालों से मुतासिर होकर अपने घर का माहौल खराब मत करें। आप जिसके निकाह में है वो दुनिया का बेहतरीन इंसान है। औरतें बड़ी सख्त दिमाग होती हैं, यूं तो इन्हें सिनफे नाजुक कहा जाता है, मगर जब वास्ता पड़े तो मालूम होता है कि इन जैसी सिनफे करख्त दुनिया के तख्ते पर और कोई नहीं। अल्लाह ताला से अपना रिश्ता इतना मजबूत करो कि तुम्हें किसी और के सहारे की जरूरत ना पड़े। इंसान जब मुनाफिकत की सीढ़ियां चढ़ना शुरू कर देता है तो उसे झूठ की आदत हो जाती है। जो लोग दर्द को समझते हैं वो कभी भी किसी और के दर्द की वजह नहीं बनते। इबादतें तस्बीह से मशरूत नहीं, नियतों की पाबंद होती हैं। नियतों में खोट हो तो बरसों की रियाजत बेकार हो जाती है। सारी जिंदगी कोई जीने की वजह नहीं पूछता, लेकिन मरने वाले दिन सब पूछते हैं कि कैसे मरा। अगर हर इंसान अच्छा होता तो जहन्नुम ना बनाई जाती और अगर जिंदगी में सुकून होता तो मौत ना बनाई जाती।
ایک عربی کہاوت ہے کہ ہر چیز کو دوسرا موقع مل جاتا ہے سوائے اعتبار کے۔ اگر تم نے کسی کے اعتبار کو ٹھیس پہنچائی ہے تو وہ کبھی دوبارہ تم پر بھروسہ نہیں کرے گا۔ پردہ رکھنا سیکھیں، بلا وجہ کسی کے عیب ظاہر مت کرتے پھریں۔ کبھی سوچا ہے کہ رب العالمین نے ہمارے کتنے پردے رکھے ہیں، اگر وہ سب ظاہر ہو جائے تو ہمیں کیسا لگے گا؟ شاید ہمیں چھپنے کی ہی جگہ نہ ملے۔ دوستی کا رشتہ بہت ہی خاص ہوتا ہے، یہ وہ رشتہ ہے جو دور رہ کے بھی پاس ہوتا ہے۔ کسی بھی انسان کو 20 سیکنڈ سے زیادہ گلے لگانے پر ہم اس انسان پر زیادہ بھروسہ کرنے لگتے ہیں۔ آج کل لوگ اپنا آدھا وقت انجان لوگوں کو امپریس کرنے میں اور آدھا وقت اپنوں کو اگنور کرنے میں گزار دیتے ہیں۔ چپ سے بڑی کوئی بد دعا نہیں۔ انسان جب بولتا ہے تو قدرت خاموش رہتی ہے، اور جب بندہ خاموش ہو جاتا ہے تو اس کا انتقام قدرت لیتی ہے، بے شک اس کا انتقام بہت برا ہوتا ہے۔ کچھ لوگ ہماری زندگی میں گرگٹ کی مانند ہوتے ہیں، ساری عمر ساتھ رہنے کے دعوے کرتے ہیں، وعدے کرتے ہیں، لیکن مشکل وقت میں پتہ بھی نہیں چلتا کب اور کیسے رنگ بدلتے ہیں۔ بھروسہ بہت قیمتی چیز ہے، نہ ہی یہ ہر کسی پہ کیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی کمزور اور گھٹیا لوگ اس کا بوجھ اٹھا سکتے ہیں۔ مخلصی کی اپنی ایک بہت پیاری بھینی بھینی سی خوشبو ہوتی ہے۔ آپ جتنا زیادہ دنیا کے ڈسے ہوئے ہوتے ہیں اتنا ہی زیادہ جلدی اسے محسوس کر لیتے ہیں۔ ٹھیک اسی طرح دھوکے، غرض اور لالچ کی ایک خاص قسم کی بدبو ہوتی ہے، اور اسے بھی وہی سونگھ سکتا ہے جس نے زمانے کی ٹھوکریں کھائی ہوتی ہیں۔ اگر آپ کو لوگوں کو پہچاننے کا ہنر آ جائے تو آپ کامیاب ترین انسان ہیں، کیونکہ لوگ جو نظر آتے ہیں وہ ہوتے نہیں۔ نہ جانے اب کیوں احساس ہونے لگا ہے دل کی بات دل میں ہی رہتی تو اچھا تھا۔ اپنی زندگی میں رنگ بھرنے کا اختیار کبھی کسی کو نہ دیں، ہو سکتا ہے اس کے پاس سیاہ رنگ کے سوا کوئی اور رنگ ہی نہ ہو۔ وقت بہت ظالم ہے، تجربے دے کر معصومیت چھین لیتا ہے۔ بدتمیزی منہ کی بدبو کی طرح ہوتی ہے، اپنی کا تو پتہ نہیں چلتا، دوسروں کی بری لگتی ہے۔ جن لوگوں سے روح کا تعلق بن جاتا ہے نا، اکثر انسان کی بربادی کا سبب وہی لوگ ہوا کرتے ہیں۔ شہد کی طرح دل میں اترنے والے لوگ اکثر دوگلے اور فسادی ہوا کرتے ہیں۔ محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ تمہاری کامیابی خود شور مچائے۔ یہ دنیا مطلبی اور لالچی ہے، اگر آپ کے پاس پیسہ نہ ہو تو خون کے رشتے بھی احساس نہیں کرتے اور بیچ بھنور میں چھوڑ دیتے ہیں۔ لڑائیاں جھگڑے ہوتے رہتے ہیں، مگر بولنے سے پہلے سوچ لو کہ دوبارہ جب ملو تو شرمندگی اور احساس ندامت نہ ہو۔ خدا پر بھروسہ رکھو، اس بچے کی طرح جس کو اگر ہوا میں اچھالا جائے تو وہ ہنستا ہے، ڈرتا نہیں، کیونکہ وہ جانتا ہے مجھے پیار کرنے والا کبھی گرنے نہیں دے گا۔ پتہ ہے زندگی میں سب سے مشکل چیز کیا ہے؟ اس اعتماد کو ریزہ ریزہ ہو کر بکھرتے ہوئے دیکھنا جو آپ نے بڑی مشکل اور کشمکش کے بعد کسی پر کیا ہو۔ جس مرد کو صرف جسمانی محبت ہوگی وہ تمہیں دو باتیں بار بار بولتا ہے، تم سے اکیلے میں ملنا ہے، پہلے ملو پھر شادی کرتے ہیں،